अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज मैंने कोई सालन नहीं बनाया है। कल शाम को मैंने आलू गोभी का सालन बनाया था तो वही पड़ा हुआ था। साथ में मैंने बना लिया मीठा दलिया और साथ बच्चों को जो है गोभी के पराठे बना दूंगी। तो बस दोपहर के खाने का इंतज़ाम हो जाएगा। शाम को इंशाल्लाह फिर मैं बच्चों के लिए कुछ फ्रेश अच्छा सा बना के उनको उनकी चॉइस के हिसाब से दे दूंगी। और साथ साथ हम बात करेंगे आज के टॉपिक के ऊपर। अच्छा, मैंने शादी के फ़ौरन बाद एक एनजीओ में काम किया था। 3 साल का मेरा वहाँ पे एक्सपीरियंस रहा है। तो वहाँ पर ज़्यादातर जिनको बच्चियों को डिवोर्स हो जाती थी या बेवा होती थी या घर से जैसे उनका कोई ताल्लुक़ नहीं होता था, घर वाले निकाल देते थे, तो उस एनजीओ पे मैंने काम किया है। तो वहाँ पर मैंने देखा है कि किस हद तक वो टॉक्सिक रिश्तेदार, टॉक्सिक हस्बैंड किस तरह एक औरत की जो पर्सनैलिटी है उसको ख़त्म कर देते हैं। छोटी छोटी मासूम बच्चियां आई होती थी, एक टॉक्सिक रिश्ते ने जिनको तोड़ा होता था, वो उनकी मासूमियत, उनकी हंसी, वो सब खा जाते हैं। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी टॉक्सिक हस्बैंड की पहचान क्या है और कुछ छोटी छोटी टिप्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। अगर आप भी किसी ऐसे रिश्ते में हैं तो मैं भी आप लोगों के लिए कोई हेल्पफुल साबित हो सके। क्या आपने कभी महसूस किया है कि शादी के बाद खुशी और सुकून की बजाय आप मुसलसल दबाव, खौफ या थकन का शिकार हैं? या आपके शौहर के रवैये ने आपको इमोशनली या मेंटली थका दिए? अगर ऐसा है तो मुमकिन है कि आप एक टॉक्सिक हस्बैंड के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। टॉक्सिक हस्बैंड हमेशा अपनी बीवी को कंट्रोल करने की कोशिश करता है। वो चाहता है कि आप किससे बात करें, कहाँ जाएं, क्या पहने, सब कुछ उसकी मर्ज़ी के मुताबिक हो। आपकी जो चॉइस है उसको वो कोई अहमियत ही नहीं देता है। अगर आप कुछ अपनी मर्ज़ी से करती हैं तो वो उसमें उसके अंदर से इतनी कोई नेगेटिविटी निकाल के आपके सामने रखता है कि आपका जो अपने ऊपर कॉन्फिडेंस है वो ख़त्म हो जाता है। और जो हेल्दी रिश्ता होता है वो एक एतमाद के ऊपर बनता है, कंट्रोल के ऊपर नहीं बनता है। दूसरी बात, बाउंड्रीज़ की इज़्ज़त ना करना। मैं हमेशा कहती हूँ कि अपनी बाउंड्रीज़ बनाएं, लेकिन अगर आप एक टॉक्सिक रिलेशनशिप में हैं और अगर आप थक गई हैं और थोड़ा वक्त अपने लिए चाहती हैं तो वो नाराज़ हो जाता है। आप अगर अपने लिए बाउंड्रीज़ बनाती हैं या आप अगर अपने लिए टाइम निकालती हैं तो आपका हस्बैंड नाराज़ हो जाता है। वो आपकी स्पेस को, आपकी प्राइवेसी को और आपकी चॉइस को कभी भी सीरियस नहीं लेता है और हमेशा आपको डिसरेस्पेक्ट करेगा। आपकी प्राइवेसी को, आपकी चॉइस को और आप जो भी स्पेस अपने लिए पुरस्कून एक टाइम निकालना चाहती हैं तो वो हमेशा उसको डिसरेस्पेक्ट करेगा। जब आपको पूरा दिन कोई स्पेस ना मिलती हो तो मैं अक्सर कहती हूँ कि सुबह जो नमाज के बाद का टाइम होता है उसमें अपने लिए स्पेस लाजमी निकाला करें। अपने बारे में सोचें, अपने लिए लाजमी हेल्दी 15 से 20 मिनट का टाइम लाजमी निकाला करें, क्योंकि ज़्यादातर हस्बैंड नमाज पढ़ते ही सो जाते हैं, ऑफिस के टाइम पे फिर उठते हैं। उस वक्त आप चाय कॉफ़ी जो भी लेते हैं वो बनाएं और एक कोना अपने लिए ज़रूर मुख्तस करें ताकि आपको कोई डिस्टर्ब करने वाला ना हो। तीसरी बात, अक्सर वो अल्फाज से आपको हर्ट करता है, आपको नीचा दिखाता है या हर बात पर आपको कसूरवार ठहराता है। अब वो वर्डिंग क्या यूज़ करता है, अगर तुम अच्छी बीवी होती तो ये मसला ना होता। अच्छा, ये सारे एक साइकोलॉजिकल इशू होता है जो अपना हर चीज़ का ब्लेम सामने वाले पर डाल देते हैं, यानी हकीकत को तोड़ मरोड़ के पेश कर देते हैं ताकि आप अपनी ही सैनिटी पर शक करें, अपनी पर्सनैलिटी पर, अपने फैसलों पर। जब आप एक टॉक्सिक रिश्ते में होते हैं तो अपने ही फैसलों पर आपको शक होने लग जाता है, क्योंकि बार बार जब आपको डिग्रेड किया जाता है या आपकी बात को डिवैल्यू किया जाता है तो आपको ये लगता है कि शायद मैं ही गलत हूँ। छोटी छोटी बातों पर चीखना, चिल्लाना, गुस्सा करना या धमकाना, कभी कभी वो फिज़िकल अब्यूज़ तक भी जा सकते हैं। और ये फिज़िकल अब्यूज़ तक अगर इंसान जब चला जाता है तो ये बहुत बड़ा एक डेंजर साइन है, क्योंकि मेरी अम्मी हमेशा कहती है कि मर्द का हाथ अगर एक दफ़ा उठ जाए तो वो फिर बार बार उठता है। तो मर्द जो है वो किसी भी हद तक जा सकता है। जब आप मुश्किल में हों, आपको सपोर्ट की ज़रूरत हो तो वो आपको सपोर्ट देने की बजाय आपको इग्नोर करता है, मजाक उड़ाता है या उल्टा आप पर इल्ज़ाम लगाता है।
جب آپ کے رشتہ دار یا بہن بھائی کوئی بھی بیٹھے ہوں گے تو ایک ٹاکسک ہسبینڈ ہمیشہ آپ کا مذاق اڑائے گا. آپ کی کسی بھی بات کو جو آپ کسی کے سامنے نہیں بتانا چاہتے وہ کھل کے بتا دے گا، صرف آپ کو نیچا دکھانے کے لیے، آپ کو ٹیز کرنے کے لیے. آپ کی سیلف جو ورتھ ہے اس کو ختم کر دیتا ہے. ٹاکسک ہسبینڈ بار بار بیوی کو یہ احساس دلاتا ہے کہ وہ کچھ بھی نہیں ہے، اس کے بغیر آپ کچھ کر ہی نہیں سکتی ہیں، اس کے بغیر آپ ادھوری ہیں. یہ چیزیں آہستہ آہستہ آپ کا کانفیڈنس ختم کر دیتی ہے. اتنا وہ ریپیٹلی باتوں کو کرے گا کہ آپ میرے بغیر کچھ نہیں کر سکتی ہو، تمہارے اندر ہے ہی نہیں کچھ بھی، آپ کے اندر یہ ایبیلٹی نہیں ہے، تم کچھ کر ہی نہیں سکتی ہو. اکثر میں نے دیکھا ہے کہ لوگ بولتے ہیں کہ تم کچھ نہیں کر سکتی ہو. ایسی ورڈنگ وہ یوز کر کے ایک ٹائم ایسا آتا ہے کہ عورت جو ہے وہ اپنا کانفیڈنس بالکل ختم کر دیتی ہے. اس کو اپنی باتوں پر، اپنے کام پر اعتبار ہی نہیں رہتا، کیونکہ ہر وقت اس کو نیگیٹو باتیں سننے کو ملتی ہیں. یہ ساری نشانیاں تو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. اب آتے ہیں جی حل کیا ہے، اب کریں کیا. کچھ ٹپس میں آپ لوگوں کو دینا چاہوں گی. سب سے پہلی بات میں ہمیشہ کہتی ہوں، جو باؤنڈریز سیٹ کریں. اپنی فیملی کے، اپنے بہن بھائیوں کے، آپ کے ساتھ جو بھی پرابلمس وغیرہ ہے کچھ بھی مت بتائیں. اپنی جو باؤنڈریز ہے اس کو سیٹ کر کے رکھیں کہ آپ نے کتنا جو ہے اس کے سامنے اپنے آپ کو کھول کے رکھنا ہے، کیا چیز اس کے ساتھ شیئر کرنی ہے اور کیا نہیں کرنی ہے. کیونکہ مرد جو ہے وہ کبھی بھی تانا دیے بغیر نہیں رہتا ہے. اس لیے جب شروع سے ہی آپ سپیس رکھیں گی اور شروع سے ہی باؤنڈریز رکھیں گی تو وہ عادی ہو جاتا ہے. وہ پھر آپ کے معاملات میں زیادہ انٹرفیئر کرے گا ہی نہیں، کیونکہ وہ شروع سے ہی اس کو پتہ ہوگا کہ میں نے کس حد تک اس کے معاملات میں انٹرفیئر کرنا ہے. دوسری بات، ہمیشہ کوئی نہ کوئی اپنا سپورٹ سسٹم لازمی بنائیں. جب آپ اکیلے ہوتے ہیں تو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ اس کے پیچھے کوئی بھی نہیں ہے، چاہے وہ آپ کا کوئی دوست ہو، فیملی ممبر ہو، اور نہیں تو آپ کسی تھراپسٹ سے مدد لیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے بہن بھائی آپ کے خلاف ہو جائیں گے یا گھر والے، تو کم از کم جو ہے اگر آپ افورڈ کر سکتی ہیں تو تھراپسٹ جو ہے اس کو آپ ہائر کر لیں، اس سے مدد لیں، اس سے آپ اپنی جو لائف ہے اس کے ساتھ شیئر کریں، اس سے ٹپس لیں. ظلم پر خاموش رہنا کو طاقت دیتا ہے، کیونکہ جب آپ اس کا ہر ظلم سہتی رہیں گی تو اس کو پتہ ہوگا اس نے آگے سے خاموش ہی رہنا ہے، کچھ نہیں بتانا ہے، تو اس کو اور شے ملتی ہے. جس سیلف کیئر پر توجہ دیں، اپنی مینٹل ہیلتھ کو، اپنی فزیکل جو اپیرنس ہے اس کو پرائرٹی دیں. کیونکہ جب آپ مینٹلی سٹرونگ ہوگی، مینٹلی صحت مند ہوگی تو آپ اپنے بارے میں فیصلے لے سکیں گی نا. اپنی صحت پر، اپنے ظاہری حلیے پر بالکل آپ ماسی نہ بن کے رہیں. آپ جتنا آپ کا بظاہر آپ خوبصورت نظر آئیں گی، صاف ستھری نظر آئیں گی، تو ویسے ہی کانفیڈنس آپ کا بحال رہتا ہے. یاد رکھیں، شوہر کا پیار اور کمپینین شپ سکون کا ذریعہ ہونا چاہیے، زہر کا نہیں. اگر آپ سائنس پہچان رہی ہیں تو آنکھیں بند نہ کریں. اپنی سیلف ریسپیکٹ اور پیس کو ہمیشہ پرائرٹی دیں. امید آج کی ویڈیو آپ کو سوچنے پر مجبور کرے گی. ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. بہت شکریہ. اللہ